साइफर केस का फैसला सुना दिया गया है। गुज़श्ता रोज भी साइफर केस की एक तवील समाअत हुई। साइफर केस में बानिए पीटीआई को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। बानिए पीटीआई को साइफर केस में 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद सुना दी गई। अहम खबर जिससे आपको अपडेट कर रहे हैं, साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। मुसलसल समातों का सिलसिला जारी था, बिलाखिर फैसला सुना दिया गया। साइफर केस में बानी पीटीआई को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। न सिर्फ बानी पीटीआई बल्कि शाह महमूद कुरैशी को भी 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। साइफर केस है जिसमें बिलाखिर फैसला सुना दिया गया। मुसलसल समातों का सिलसिला जारी था और आज फैसला सुना दिया गया। पीटीआई के बानी इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी दोनों को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। साइफर केस अडियाला जेल में इसकी समाअत हुई। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसन जुल्कुरनैन ने इसकी समाअत की। मुल्जिमान के 342 के बयानात कलमबंद किए गए। गुज़श्ता रोज 12 घंटे से ज़ायद तवील समाअत हुई। आजम खान समेत मजीद 11 गवाहान पर जिरा मुकम्मल की गई। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को गुज़श्ता रोज सवालनामा दिया गया। साइफर केस में बानी पीटीआई के सरकारी वकलाए सफाई की तकर्री भी चैलेंज की गई। बानी पीटीआई के वकला ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की। साइफर केस की समाअत जिसमें आज खत्मी फैसला सुना दिया गया है। साइफर केस में बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई है। साइफर केस में बानी पीटीआई को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। शाह महमूद कुरैशी को भी 10 साल कैद सजा सुना दी गई है। इस पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं इमरान असगर से। जी इमरान, बताइएगा, फैसला आ गया, 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने बताया, खुसूसी अदालत के जज अबुल हसन बानी पीटीआई और वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी को जुर्म साबित होने पर 10 साल कैद जो है वो सुना दी है। कमरा अदालत में आज जो है वो 342 का बयान हुआ। इमरान खान ने तकरीबन 1 घंटा अपना बयान जो है वो अंग्रेजी में तहरीर करवाया और उसके तहरीर होने के बाद जो साइफर केस के जज हैं अबुल हसन जुल्कुरनैन सवाल पूछा कि खान साहब साइफर कहाँ गया। बानी पीटीआई का कहना था कि मैं बता चुका हूं कि मेरे जो पीएम ऑफिस की सिक्योरिटी है वो मिलिट्री सेक्रेटरी और दीगर लोगों की जिम्मेदारी थी। साइफर गुम होने के ऊपर इंक्वायरी भी की लेकिन साइफर नहीं मिला, मेरे पास साइफर मौजूद नहीं है। ये जुमला सुनने के बाद जज ने बाज़ाब्ता तौर पर शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को बाज़ाब्ता तौर पर अनाउंस किया कि आपको इस जुर्म साबित होने पर 10 साल कैद सुनाई जाती है। जी ठीक है इमरान, ये भी बताइएगा इस वक्त कमरा अदालत का क्या अहवाल है? जी बिल्कुल, कमरा अदालत का अहवाल ये है कि बानी पीटीआई की बहनें मौजूद हैं, इसी तरह शाह महमूद कुरैशी की अहलिया और शेम शेम के नारे भी लगाए गए फैमिली की जानिब से। जैसे ही सजा सुनाएगी और उसके बाद बानी पीटीआई मुस्कुराते हुए जो है वो नीचे उतरे और शाह महमूद कुरैशी ने मीडिया से बात करने की कोशिश की लेकिन जेल अमला ने फौरी तौर पर मीडिया को वैक्यूएट किया, वहां से निकाला और किसी भी किस्म की मीडिया से गुफ्तगू नहीं होने दी। इमरान, क्या दोनों फ्रीकैन के वकला की जानिब से कोई बयान सामने आया, कोई अपील दायर की जा सकती है, क्या तरीक़ाकार होगा? जी नबीला, बिल्कुल इस हवाले से ऐसा है कि अगर हम थोड़ी सी प्रीवियस इसकी समातें देखें तो जो वकलाए सफाई थे, जो मुल्ज़मान के वकला थे, वो अदम हाजिर हुए, मुख्तलिफ दरखास्तें देकर डिलेइंग टैक्टिक्स का जो है इस्तेमाल किया गया जिसको अदालत ने रद्द किया और फौरी तौर पर सरकारी वकला जो है वो फराम किए गए बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को। आज सरकारी वकला जो है वो बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की मावनत कर रहे थे और उसके बयान लिखाने में भी वो दोनों वकला वहां पर मौजूद थे जो इनके प्राइवेट कौंसल हैं, क्योंकि उन्होंने कल जो है वो कल की जो समाअत थी उसमें डिस्ट्रस्ट शो किया था इस अदालत के ऊपर और रिटर्न एप्लीकेशन दी थी कि अब हम मजीद इस अदालत के साथ नहीं चल सकते, लिहाजा अदालत खुद से अब इस मुकदमे से अपने आप को अलग कर ले। जज अबुल हसन ने इस दरखास्त को मुस्तरद करते हुए मौक़िफ़ अपनाया था कि अब स्टेट जो है वो दिफा करेगी मुल्ज़मान का। इसी वजह से जो एडवोकेट अब्दुल रहमान है वो बानी पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे थे, जबकि को हजरत यूनुस जो एडवोकेट है वो रिप्रेजेंट कर रहे थे। आज मुल्ज़मान की 142 का जो बयान होना था, सवालनामा दिया गया था अदालत की जानिब से, आज डिटेल जो है वो आंसर दिया गया बानी पीटीआई की जानिब से। तकरीबन 1 घंटा उन्होंने डिक्टेट किया अपना जवाब और जवाब को मुकम्मल होने के बाद जो वो सजा सुनाएगी।
سزا سنائی گئی، اس پر مزید بات کرنے کے لیے بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عامر صاحب، فیصلہ آ گیا بالآخر، اور وکلا صفائی پر بھی جو پی ٹی آئی ہے اس نے عدم تحفظ کا اظہار کیا جو حکومت کی جانب سے یا سرکاری وکلا تھے ان پر، تو آپ اس فیصلے کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، کسی بھی سیاسی لیڈر کو یا کسی بھی شخص کو سزا ہو تو وہ کوئی باعث اطمینان بات نہیں ہوتی، لیکن عمران خان اور شاہ محمود قریشی ایک وزیر اعظم تھا، ایک سابق وزیر خارجہ، اور دونوں انتہائی ذمہ داری پہ فائز تھے، اور جس طریقے سے سائفر کا کیس چلا اور انہوں نے اس کو پہلے دن سے مذاق بنایا۔ اب ہمارے جو سابق سیکرٹری خارجہ کا جو بیان تھا، انہوں نے سب سے اہم بات یہ کی کہ میں نے وزیر اعظم اس وقت عمران خان کو یہ بات کہی تھی کہ اس کو اس طرح پولیٹیسائز نہ کریں، اس سے پاکستان کے نہ صرف امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب ہوں گے بلکہ جن ممالک کے ساتھ ہم اشتراک کر رہے ہیں، قرضے لیتے ہیں، ان کے اوپر بھی امریکہ کا بہت اثر ہے، ہمارے لیے پرابلمز پیدا ہوں گے۔ لیکن آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ وہ مبینہ آڈیو بھی سامنے آئی جس میں وہ اعظم خان سے کہہ رہے تھے کہ اب سائفر پہ کھیلنا ہے، اور اس میں شاہ محمود قریشی اور دیگر وزراء کی گفتگو تھی کہ تم نے کیا کہنا ہے، تم نے کیا کہنا ہے، اور خان صاحب نے جو پریڈ گراؤنڈ میں تقریر کی تھی اور ایک دم امریکہ کا نام لے دیا کہ وہ میرے منہ سے نکل گیا، تو بنیادی طور پہ اس سے ہمارے دفتر خارجہ کا پوری دنیا میں امیج خراب ہوا کہ ان کے ساتھ اگر بات کریں گے کوئی میسج، چاہے وہ ہم نے ڈیمارش بھی کیا، وہ سفارتی بات تھی، لیکن ملنے والوں کو ہمارے سفارتکاروں سے یہ ہوگا کہ اب اگر کوئی پیغام بھی دیا جانا ہے تو یہ پبلک ہو سکتا ہے۔ اس سے ہماری سفارتی اتھارٹی ایروڈ ہوئی، تمام ہمارے سفارتکار ڈر گئے کہ اگر اپنے ہی ملک میں کوئی چیز بھیجنی ہے اس کو اگر اس طرح سیاسی طور پہ پاکستان کے اندر کبھی کسی نے استعمال نہیں کیا جو خان صاحب نے کیا، اور پھر جس طرح انہوں نے اس کیس کو لڑا، ساری دنیا یہ بات بتا رہی تھی کہ اس کو سیریس لیں، اس سے سیاسی انداز میں مت لیں، وہ صرف دھمکیاں لگا رہے تھے۔ آپ کو اور ہمیں پتا ہے کہ وہ پہلے چلے تھے کہ امریکہ سے میرے خلاف حکم آیا اور جنرل باجوہ نے مانا، اور جنرل باجوہ کو یعنی آرمی چیف کو وہ کہتے تھے یہ میر جعفر ہے، میر صادق ہے، یہ چونکہ یہ غیر میرے ساتھ نہیں چل رہا لہذا یہ جانور ہو گئے۔ تو جو برے القاب تھے وہ مجلسوں میں کہتے تھے، جلسوں میں کہتے تھے، اپیٹس میں کہتے تھے، تقاریر میں کہتے تھے۔ تو یہ کیس چلتا رہا اور ان کو بہت زیادہ ریلیف بھی ملا ہے، یہ نہیں ہے، یہ 2 دفعہ واپس بھی ہوا کیس، اور اب اس کے اندر جو ان کے وہ کہہ رہے ہیں وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ غلط بات ہے کہ ہمیں اس طریقے سے سنا نہیں گیا اور ہمیں الگ کر دیا گیا کہ ڈیفنس کونسل سرکار نے خود مقرر کر دیے۔ تو جو سرکار یہ کیس چلا رہی ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ آپ جب وکیل چھٹی لینے لگ جائیں کہ کیس بار بار ریمانڈ بھی ہو رہا ہے، چل بھی رہا ہے اور وکیل بدلتے ہیں، جیسے توشہ خانہ میں 10واں وکیل کل انہوں نے کیا تھا، تو آج جب اس کیس میں یہ حتمی طور پہ طے ہو گیا ہے اور کل یہ پتہ چل گیا تھا کہ اب کیس کا جو استغاثہ ہے وہ اتنا مضبوط ہو چکا ہوا ہے کہ اس کو بالکل روکا نہیں جا رہا، نہ انہیں ہائی کورٹ سے اس دفعہ سٹے ملا تھا، جب ہائی کورٹ سے بھی سٹے نہیں ملا اور اس میں آگے جا کے ان کو ریلیف مل سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب یہ ہائی کورٹ میں اپیل لگے گی۔ لیکن اس کی جو بڑی بات وہ یہ ہے کہ اس میں 10 سال چونکہ سزا ہے تو فوراً ضمانت کا کوئی کنسیپٹ موجود نہیں ہے،